अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। शहर हैदराबाद के अब्दुल्लापुर मेटकी RDO विजया रेड्डी को जलाकर हलाक किए जाने के हादसे के कुछ ही दिन बाद आज फिर ऐसे ही एक हादसे को दोहराने की खबर दी गई है। जिले कामारेड्डी के RDO राजेंद्र कुमार ने आज मुकामी पुलिस में अपनी एक शिकायत दर्ज करवाई कि किसी ने फ़ोन करके उन्हें धमकाया है कि अगर उसकी अराजी को क्लियर नहीं किया जाता है तो इस RDO का हाल भी विजया रेड्डी जैसा ही होगा। पुलिस ने इस सिलसिले में केस दर्ज करके तहकीकात की तो पता चला कि ये नंबर श्रीनिवास रेड्डी नामी एक शख्स का है जो आर्म्ड फोर्सेस का ओहदेदार है। वाज़ेह रहे कि RDO विजया रेड्डी को जलाकर हलाक करने वाले शख्स का नाम सुरेश बतलाया गया है, जो खुद भी उस हादसे से मुतासिर होकर अभी दवाखाने में ज़ेरे इलाज है, और RDO का ड्राइवर गुरुनाथम भी उस हादसे में शदीद झुलस गया था। वैसे वाज़ेह रहे कि अरसे दराज से कई इलाकों के RDOs आवाम के लिए सर का दर्द बने हुए थे और कई को रिश्वत लेने के जुर्म में पकड़ भी लिया गया था। शहर हैदराबाद में मेट्रो रेल सर्विसेज को मजीद वुसअत देने का काम अनकरीब मुकम्मल होने को है। हैदराबाद मेट्रो रेल लिमिटेड के अहदेदारों ने खबर दी है कि कॉरिडोर सेकंड के तहत JBS यानी जोबली बस स्टेशन से MGBS यानी महात्मा गांधी बस स्टेशन वाली लाइन का काम तकरीबन मुकम्मल हो गया है और आइंदा माह से ये शुरू कर दी जाएगी। इस रूट में सिकंदराबाद परेड ग्राउंड, गांधी हॉस्पिटल, मुशीराबाद क्रॉस रोड, चिक्कड़पल्ली, नारायणगुड़ा, सुल्तान बाजार से MGBS तक स्टेशन शामिल हैं, जिसकी मुसाफिहत 9.6 किलोमीटर तक होगी। परेड ग्राउंड स्टेशन कॉरिडोर 3 का भी एक हिस्सा होगा, जिसे 5 मंजिला बनाया गया है और इस तरह से ये मेट्रो स्टेशन सर्विसेज में सबसे बड़ा स्टेशन बन गया है। क्या आपने उम्रा का इरादा कर लिया है तो फिर अकबर ट्राइबल सर्विसेज को तरजीह दें। हज उम्रा करने वालों के लिए क्वालिटी सर्विस ऐसी कि आप मुद्दतों भुला ना पाएं, और इंडिविजुअल्स की सहूलत भी। इंटरनेशनल और डोमेस्टिक एयर टिकटिंग, वीजा इंडोर्समेंट, विजिट वीजा, इमिग्रेशन और पासपोर्ट ऑनलाइन की सहूलत भी दस्तयाब है। हर माह उम्रा के 2 ग्रुप्स रवाना होंगे। मक्के शरीफ और मदीने मुनव्वरा में बिल्कुल करीब क़याम, तीनों वक्तों पर हैदराबादी ग़िज़ाएं, लग्जरी होटल में क़याम, AC बसें, ज़ियारतों की सहूलतें, आपके सफ़र से जुड़ी तमाम ज़रूरी उमूर की बेहतर से बेहतर खिदमत की पेशकश लिए। मैनेजिंग डायरेक्टर सैयद शाह मुजाहिद हुसैनी, अकबर ट्राइबल सर्विसेज, सालार जंग कॉम्प्लेक्स, दीवान दोड़ी, हैदराबाद। भारत की मुतनाज़िया तंजीम RSS की नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर इंद्रीश कुमार ने आज एक इजलास में बतलाया कि भारत की आवाम फसादात नहीं चाहती है, जबकि अभी बाबरी मस्जिद तनाज़िया केस का फैसला सुप्रीम कोर्ट से आने वाला है। इन्होंने कहा कि सारे मामलात ईमान धर्म से जुड़े हुए हैं, इसे हार या जीत के हिसाब में नहीं लेना चाहिए। इस मौके पर इन्होंने ट्रिपल तलाक बिल पर भी तबसरा करते हुए कहा कि इसकी वजह से 8.44 करोड़ मुस्लिम खवातीन का तहफ़्फ़ुज़ किया गया है और उनसे भी ज़्यादा यानी 8.62 करोड़ मुसलमानों को इस बिल के ज़रिए जहन्नुम में जाने से बचा लिया गया है। हालांकि ये मिल्लत इस्लामिया का अंदरूनी मामला था, लेकिन कुछ लोगों ने इसे भी हिंदू मुस्लिम मुद्दा बनाकर फसादात करवाने की कोशिश की, लेकिन इनकी पार्टी ने ऐसा होने नहीं दिया है। तेलंगाना में RDOs को जलाने और धमकियां देने वाले माहौल में आज एक और खबर का इजाफा हो गया है कि ACB के अहदेदारों ने जिले मलकाजगिरी के केसरा कलेक्ट्रेट ऑफिस में बरसरकार पंचायती अहदेदार रवि कुमार को एक पार्टी से 1 लाख की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। बतलाया गया है कि इलाके के एक साबिका सरपंच ईश्वरैया से उसकी ऑडिट रिपोर्ट क्लियर करने के लिए इससे 5 लाख का मुतालबा किया गया था और 1 लाख बयाने के तौर पर अदा किए गए थे, जबकि इससे एक ही माह कबल तुर्का यामजाल के VRO के शंकर को भी 50,000 की रिश्वत लेते हुए ACB के अहदेदारों ने गिरफ्तार कर लिया था। उसने भी एक जमींदार मुतियम रेड्डी की अराजी का म्यूटेशन करने के लिए ये रकम तलब की थी।
تو یہ حال ہے ریاست کے RDOs کا، تبھی تو عوام اس سے ایک دم بدظن ہو گئی ہے۔ اور تو اور شہر حیدرآباد کے ایک مضافاتی علاقے کندکور کے RDO کو بھی اس کی زبردست متنازعہ کارکردگی کی بنا پر سابقہ میں اسے معطل کر دیا گیا تھا۔ چلیے اسی بہانے کم از کم اس کی جان تو بچ گئی۔ واضح رہے کہ ایسے سینکڑوں واقعات اور حادثات چل ہی رہے ہیں اور روشنی میں بس کچھ ہی آ رہے ہیں۔ సర్పంచ్గా పనిచేశాడు డి ఈశ్వర్. ఆయన ఈ పంచాయతీలో ఆపదలు జరిగాయని చెప్పేసి మీకు ఆడిటింగ్ స్పెషల్ ఆడిటింగ్ పెడుతున్నామని చెప్పేసి ఒక లెటర్ ఇచ్చారు. ఇక్కడ నుంచి DPO రవికుమార్ గారు ఒక లెటర్ ఇచ్చారు స్పెషల్ ఆడిటింగ్ పెట్టమని. దాని మీద ఆడిటింగ్ డిపార్ట్మెంట్ కూడా లెటర్ పోయింది. దాని మీద ఈ స్పెషల్ ఆడిటింగ్ లెటర్ మీద మాది ఎలాంటి ప్రభుత్వం జరగలేదు. ఇదంతా ఈ లేకుండా చేయడానికి DPO రవికుమార్ గారు ఎక్సర్పంచ్ ఈశ్వర్ నుంచి 15 లక్షల రూపాయలు లంచంగా డిమాండ్ చేశారు. 15 లక్షల రూపాయలు తొందరలో ఇవ్వాలి అని కూడా చెప్పాడు. దాని మీద మేము వెరిఫై చేశాము. వెరిఫికేషన్లో కూడా 15 లక్షల రూపాయలు డిమాండ్ చేసినట్టు తెలిసింది. 4 to 5 lakhs ఇచ్చేయండి, దాని తర్వాత ఎంత ప్రాజెక్టులో ఉంటుంది నేను క్లోజ్ చేస్తానని కూడా ఈయన అష్యూరెన్స్ ఇచ్చాడు DPO రవికుమార్. దాంతో ఈరోజు ఆయన డి ఈశ్వర్ నుంచి ముందు ఈరోజు తన ఇంటికి 12:55 తీసుకున్నాడు. తర్వాత మేము వచ్చి మేము ఆయన్ని డీటెయిల్గా పట్టుకున్నాము. ఆయన ఈరోజు మేము అరెస్ట్ చేస్తాము. రేపు కోర్టులో ప్రొడ్యూస్ చేసి రిమాండ్ కూడా తరలిస్తాము. TSRTC کے ہڑتالی ورکرز کو ڈیوٹیز پر حاضر ہونے کے حکومت کی ڈیڈ لائن کے بعد TRS گورنمنٹ یونین لیڈرز کے خلاف میں مزید کارروائی کا ارادہ تیار کیا ہے۔ اس دوران TTA یعنی تلنگانہ ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے RTC کو سال 2017 تا 19 تک کے ٹیکس بقایا جات 452 کروڑ ادا کرنے کے لیے زور ڈال دیا۔ سیکریٹری TTA ممتا پرساد نے بتلایا کہ RTC محکمہ موٹر وہیکل ٹیکسز کے سلسلے میں ابھی تک کوئی قدم نہیں اٹھایا ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ ہائی کورٹ نے بھی RTC کو ہڑتالی ورکرز کو تنخواہوں کے طور پر 200 کروڑ ادا کرنے کا حکم دیا تھا۔ ایسے ماحول میں TRS گورنمنٹ نے ایک ہنگامی اجلاس بلا کر اپنی نقطہ نظر کے کئی ایفیڈیوٹس عدالت میں داخل کیے ہیں۔ تلنگانہ کے ضلع سنگاریڈی میں واقع حلقہ پٹنچیرو میں آج مقامی MLA جی مہیپال ریڈی کے ہاتھوں ڈسٹرکٹ ایگریکلچر مارکیٹ یارڈ میں 22 شاپنگ سینٹرز کا افتتاح کروایا گیا، جہاں پر قریبی مواضعات کے کسانوں سے اناجوں کی خریدی بھی کی جانے والی ہے۔ اس موقع پر چیئرمین بالا کرشنا گوڑ اور وائس پریزیڈنٹ وائی رامو کے ساتھ ساتھ بہت سارے متعلقہ دیگر افراد بھی وہاں پر موجود رہے۔ شہر حیدرآباد کے گچی بولی اسٹیڈیم میں حالیہ دنوں میں حیدرآباد فٹ بال کلب اور انڈین سپر لیگ ٹیم کے میچ کے بعد ISLT کی بس ڈرائیور کے سڑک پر مسلسل ہارن بجاتے ہوئے جانے کا تنازعہ سامنے آیا کہ اس نے ایسا کر کے کئی لوگوں کو ذہنی تناؤ میں مبتلا کر دیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں ایک کیس بک کرنے کی اطلاع دی ہے، جبکہ ہارن بجانے کے سلسلے میں کئی لوگوں نے بس کا گھیراؤ بھی کیا تھا۔ اس واقعے سے یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ صرف کچھ لوگوں کو زیادہ اونچی آواز سے الرجی ہے، لیکن حیدرآباد شہر کی کئی سڑکوں پر عرصے دراز سے خاص کر پرانے شہر میں آٹو والے دن تو دن ہے آدھی رات کے وقت بھی پنگی جیسے اسپیکرز کے ساتھ دھاڑتے ہوئے سڑک سے گزرتے ہیں، جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ کیا حیدرآباد شہر میں کچھ ہی لوگ ایسے رہ گئے ہیں جنہیں اونچی آواز اچھی نہیں لگتی؟ ہمارے ملک بھارت کی مشہور زمانہ کل ہند مجلس تعمیر ملت ایک بار پھر ہندوستانی مسلمانوں کی رہنمائی کے لیے اپنی تمام تر توانائیوں کے ساتھ اب آگے آ گئی ہے۔ ماہ ربیع الاول کے چلتے بتلایا گیا ہے کہ 10 نومبر کو اس کے تحت ایک عظیم و شان جلسہ یوم رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تنظیم کی نئی سرگرمیوں کا آغاز ہوگا۔ اس موقع پر تعمیر ملت کا ایک چھوٹا سا خاکہ بھی پیش کیا گیا ہے کہ اس تنظیم کا قیام اس وقت عمل میں آیا تھا جب حیدرآبادی مسلمان
آزمائشی دور سے گزر رہے تھے جب انہیں اپنی پہچان ثابت کرنا میں مشکل تھا، لہٰذا ابھی اس تنظیم کے تحت 17واں یوم جلسہ رحمت اللہ عالمین صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسے وقت میں اہتمام کیا جا رہا ہے جب ہندوستان کے مسلمان ایک بار پھر آزمائشی دور میں آ گئے ہیں۔ اس تنظیم نے گزشتہ 70 برسوں کے دوران ہندوستانی مسلمانوں کی سیاسی، مذہبی، اخلاقی، ثقافتی وغیرہ وغیرہ ہر شعبہ حیات میں رہنمائی کی اور انہیں عزت و وقار کے ساتھ سر اٹھا کر جینے کا حوصلہ بھی دیا ہے۔ موجودہ حالات میں جبکہ ابھی ایسی ہی کشمکش آ گئی ہے اور چاروں طرف خوف کا ماحول ہے اور مسلمانوں کو اپنا مستقبل غیر یقینی نظر آ رہا ہے، تو تعمیر ملت اپنی تمام تر ذمہ داریوں کو محسوس کرتے ہوئے ذہنی، اخلاقی، فکری تربیت کے لیے سیاسی شعبے میں بھی ان کی رہنمائی کرنے کے لیے اب آگے آ گئی ہے اور اپنی مذہبی شناخت کو برقرار رکھتے ہوئے کس طرح سے باوقار انداز میں ملک میں آزادی کے ساتھ جینا ہے، یہ بتلانے کے لیے اب ماحول میں دوبارہ اپنا قدم رنجہ کیا ہے۔ ایسے خیالات کا اظہار جلیل احمد سینئر ایڈوکیٹ صدر مجلس تعمیر ملت اور ڈاکٹر فخر الدین محمد صدر نشین مجلس استقبالیہ جلسہ یوم رحمت اللہ عالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے آج ایک پریس کانفرنس میں کیا۔ اس موقع پر عہدیداران تعمیر ملت نے یہ بھی بتایا کہ جلسہ رحمت اللہ عالمین صلی اللہ علیہ وسلم 10 نومبر کو نمائش میدان میں منعقد کیا جا رہا ہے اور 11 نومبر کو شام میں چنچل گڑھا جونیئر کالج گراؤنڈ پر یوم صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ منعقد کیا جائے گا۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم اقدس ہے کہ صحابہ اکرام سرکار کے ستاروں کے مانند ہیں۔ صحابہ اکرام نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا کو اپنی سنت کے حساب میں دیکھا ہے، اس پر عمل کیا ہے، اس لیے ان کے سلسلے میں بھی ان کی سیرت سے واقف ہونا ضروری ہے۔ اور تعمیر ملت و واحد تنظیم و تحریک ہے جس نے صحابہ اکرام کی سیرت سے بھی قوم کو واقف کروانے کے لیے ایسے جلسوں کا اہتمام کیا ہے۔ لہٰذا جلیل احمد ایڈوکیٹ اور ڈاکٹر فخر الدین نے اس موقع پر عامیت المسلمین سے اپیل کی ہے کہ وہ 10 اور 11 نومبر کے تاریخوں میں دونوں جلسوں کو کامیاب بنائیں اور یہ جلسے ایک نئے دور کا آغاز بھی ثابت ہوں گے۔ پریس کانفرنس میں ضیاء الدین نیر، عمر احمد شفیق، شبیر بھوجانی، خلیق الرحمان اور عظیم قریشی بھی موجود رہے۔ نمائش گراؤنڈ پر یوم رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم جلسہ عام کا انعقاد عمل میں آئے گا۔ اس جلسے کی صدارت نگرانی جناب سید جلیل احمد صاحب ایڈوکیٹ صدر کلین مجلس تعمیر ملت فرمائیں گے۔ اس سال جو ریسیپشن کمیٹی اس جلسے کے لیے بنائی گئی، اس ریسیپشن کمیٹی کے چیئرمین ڈاکٹر فخر الدین محمد صاحب صدر میسکو ہیں، اور اس جلسے کے لیے جیسے ہمیشہ ہر سال علماء کرام، دانشوران ملت اور اسکالرس کو بلایا جاتا ہے، اس سال بھی یو پی سے جناب مولانا کلیم صدیقی صاحب کو، ارشد مدنی صاحب کو اور دیگر اصحاب کو یوم رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بلایا گیا ہے۔ انشاءاللہ ان کے خطابات ہوں گے۔ اس کے علاوہ یہاں کے حیدرآباد کے جو مفتیان ہیں، جو دینی علماء کرام ہیں، اسکالرس ہیں، وہ بھی اس جلسے کو خطاب کریں گے۔ یہ جلسہ صبح 9 بجے سے نمائش گراؤنڈ پر شروع ہوگا اور انشاءاللہ 2 بجے تک یہ جاری رہے گا۔ دوسرے دن یوم صحابہ منایا جائے گا۔ یہ جلسہ چنچل گڑھا گورنمنٹ جونیئر کالج چنچل گڑھا گراؤنڈ پر ہوگا۔ شام میں 8 بجے سے اس کی شروعات ہوگی۔ اس جلسے کے لیے بھی دیگر علماء کرام کے علاوہ باہر سے ڈاکٹر مشتاق صاحب اور ایڈوکیٹ فیصل محمد صاحب کو بھی مدعو کیا گیا ہے، اور یہ اصحاب بھی بحیثیت مہمان خصوصی یوم صحابہ میں خطاب کریں گے۔ یہاں پر میں اس بات کا بھی تذکرہ کروں کہ کلین مجلس تعمیر ملت کے زیر اہتمام ہر سال ان جلسوں کے ضمن میں اسکولز، کالجز کے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کے لیے کمپٹیشنز، لٹریری کمپٹیشنز، تعلیمی انعامی مقابلہ جات رکھے جاتے ہیں۔ ان میں تقریباً 2-2.5 ہزار طلباء حصہ لیتے ہیں۔ تو یہ اس میں جو انعامات حاصل کرتے ہیں ان بچوں میں کیش کے علاوہ سرٹیفکیٹس بھی دیے جاتے ہیں۔ انشاءاللہ یوم صحابہ کا جو جلسہ عام ہوگا، اس جلسہ عام میں جو بائیس گروپ ہے، طلباء کا جو گروپ ہے، جو انعام یافتگان ہیں، پرائز ہولڈرز ہیں، ان میں تقسیم انعامات کا بھی جلسہ ہوگا۔
اس کے علاوہ جو طالبات ہیں، گرلز اسٹوڈنٹس ہیں، ہماری ایک تنظیم نسواں بھی ہے. اس تنظیم نسواں کے زیر اہتمام علیحدہ لیڈیز کے لیے ایک جلسہ یوم رحمۃ العالمین ہوگا. اس کی تاریخ 17 نومبر رکھی گئی تھی، لیکن 17 نومبر ہونے کی وجہ سے یہ ڈیٹ پوسٹپون کی گئی ہے اور بعد میں یہ جلسے کی تاریخ کا تعین ہوگا اور اس میں انعامات کی تقسیم ہوگی اور لیڈیز اسکالرس اس کو مخاطب کریں گے. یہاں پر جو یوم رحمۃ العالمین صلی اللہ علیہ وسلم منایا جاتا ہے، اس کے لیے کلہن مجلس تعمیر ملت جو میلاد النبی میں جو اس قسم کے یہاں پر تقاریب ہوتے تھے، ان تقاریب کو ایک نئی جہت بخشتے ہوئے تعمیر ملت نے یوم رحمۃ العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے جلسے کو ایک میسیج دینے کے لیے، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عام کرنے کے لیے اور شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم جو ساری انسانیت کے لیے ہے، ساری عالم انسانیت کے لیے ہے، اس کو عام کرنے کے لیے بھرپور کوشش جاری ہے. کلہن مجلس تعمیر ملت کے زیر اہتمام انشاءاللہ یہ سال 17واں یوم رحمۃ العالمین صلی اللہ علیہ وسلم منعقد ہوگا اور اس کی تفصیلات آپ کے سامنے آئیں گی. 70th رحمت للعالمین جلسہ جو نومبر 10 کو ایگزیبیشن گراؤنڈ نامپلی میں منعقد کیا گیا ہے، صبح 10 بجے سے 1 بجے تک. آپ تمام سے ریکویسٹ ہے کہ اس میں ضرور شرکت کریں تاکہ ملک بھر سے جو مختلف اسپیکرس آ رہے ہیں، اسلامک اسکالرس آ رہے ہیں، ان سے آپ ان کے تاثرات سیرت النبی کے بارے میں سن سکیں. یہ پروگرام یہ سال اس لیے اہمیت رکھتا ہے کہ ملک کے جو موجودہ حالات ہیں اس کو نظر میں رکھتے ہوئے ہماری کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ عوام تک سلامتی کا میسیج پہنچائے. ہم سوسائٹی کو پیس کے بارے میں جو اسلام سکھاتا ہے اس کے بارے میں تفصیل سے سمجھایا جائے تاکہ جو موجودہ حالات ہیں اس ملک کے، جس میں ہر قسم کی بدعنوانیاں ہو رہی ہیں، اکنامک ڈسٹربنس ہے، سول رائف ہے، لا اینڈ آرڈر پرابلم ہے اور ایک کمیونٹی دوسری کمیونٹی سے ڈر سے رہ رہی ہے، یہ تمام چیز کو صرف اور صرف اسلام کا جو میسیج پیس کا ہے، قرآن کے ذریعے جو تعلیمات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے 23 سال کی زندگی میں مکہ اور مدینہ میں دی ہے، اس کو ہم کو پھر سے ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے. نہ صرف ہم کو تقاریر سے یہ بات پھیلانی ہے بلکہ عمل کر کے پریکٹیکلی اس ملک کو، اس ملت کو سمجھانے کی ضرورت ہے. اس سال اس پروگرام کا ہم نے سلوگن سیرت النبی ملک اور ملت کا مستقبل اس نام سے سیلیبریٹ کر رہے ہیں تاکہ ہم عوام تک پیس کا میسیج بخوبی اس پلیٹ فارم کے ذریعے پہنچا سکیں. بہت شکریہ. کوشش کی گئی کہ حضور کا جو سوشل میسیج ہے، جو مختلف کمیونٹیز کو انہوں نے سرو کیا ہے، اس کو پھر سے ہم کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ مناسب سمجھا کہ خاص طور سے پیشنٹس کی عیادت کرنے کے لیے جو مسافر ہیں وہ سفر میں ان کو سہولت کے لیے جو چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے وہ فراہم کریں. اس سلسلے میں ہم نے عثمانیہ جنرل ہاسپٹل، گاندھی ہاسپٹل، نیلوفر ہاسپٹل، چار مینار میٹرنٹی ہاسپٹل، آیورویدک ہاسپٹل میں پھل اور فروٹس کا انتظام کیا ہے اور بچوں کے لیے بسکٹس اور سافٹ ڈرنکس دیا ہے. اسی طرح املی بن بس سٹاپ اور جوبلی بس سٹاپ سکندرآباد میں مسافرین کو جب وہ سفر پہ نکل رہے تھے ان کو بھی فروٹس اور ڈرنکس ان کو فراہم کیے ہیں اور یہ میسیج بھی دیے ہیں ان کو کہ یہ سب اس لیے کیا جا رہا ہے کہ پھر سے ہم پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو میسیج تھا اس کو ریوائیو کریں. اور اردو، انگلش اور تیلگو میں سیرت النبی کے سلسلے میں جو مختلف کتابیں لٹریچر لکھا ہے وہ بھی فری میں ان تمام اصحاب کو فراہم کیا گیا. ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز. اگر آپ ٹیکنالوجی کے دور میں رہتے ہوئے ٹیکنالوجی سے دور ہیں تو سوچئے مت، آئیے ایک بار خدمت کا موقع دیجیے. ہمارے یہاں برانڈڈ کمپیوٹرز ڈیل، ایچ پی، لینووو، لیپ ٹاپ ایکسیسریز عمدہ کوالٹی نہایت واجبی دام پر دستیاب ہے.
स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर की सहूलत भी मौजूद है। अगर आप अपने घर, दुकान, सोसाइटी, स्कूल वगैरह को सेफ और क्राइम फ्री बनाना चाहते हो तो इंस्टॉल कीजिए सीसीटीवी कैमरा जो HD क्लियरिटी के साथ दस्तयाब है। गुज़िश्ता 10 साल से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतमाद को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी, बिसाइड रियान होटल, हैदराबाद। डायरेक्टर सैयद राशिद अली। फोन 9849715954। टॉप हैदराबाद के जुड़वा शहर सिकंदराबाद में वाक़ चिलकलगुड़ा पुलिस के अहदेदारों ने सीताफल मंडी के इलाके में रात देर गए अपने इलाज के लिए जाने वाले एक शख्स को चेन स्नैचिंग का निशाना बनाए जाने की शिकायत पर इलाके के सीसीटीवी कैमरास की चेकिंग करते हुए मनिकेश्वर नगर के साकिन 3 बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया, जिनके नाम ये बतलाए गए: जी प्रभु, ओ वेंकटेश और एम संदीप। इस मौके पर मुतालिका इंस्पेक्टर बी रेड्डी ने बतलाया कि ये नौजवान कई चेन स्नैचिंग की वारदातों में मुलविस रहे हैं और महकमे पुलिस इनके खिलाफ PD एक्ट लगवाने की सिफारिश करेगा। शहर हैदराबाद आम तौर पर तारीखी शख्सियात के लिए बड़ी शोहरत रखता है। यहाँ की अनगिनत शख्सियतों ने अपने फलाही कामों के जरिए न सिर्फ रियासत बल्कि मुल्क और बैनुल-अक़वामी सतह पर भी अपना ज़बरदस्त नाम रोशन किया है। ऐसी ही एक शख्सियत से आपके अपने और करोड़ों के चहेते IND टुडे आज एक खूबसूरत 63 साला 2 बच्चों की वालिदा, 3 साला एक लड़के की दादी और सैकड़ों अवार्ड से नवाजी जाने वाली और साथ ही साथ नेशनल सुपर क्लासिक मिसेस इंडिया 2019 का अवार्ड भी अपने कब्जे में ले लेने वाली डॉक्टर शोभा देवी नागकना से मुतारिफ करवाने जा रहा है। पेशे से ये डायबिटीज़ और ओबेसिटी स्पेशलिस्ट हैं और 20 साल से यूनाइटेड किंगडम में खिदमत अंजाम देने के बाद हैदराबादी अवाम की खिदमत करने के लिए वापस लौट गई हैं। इन्होंने सिकंदराबाद के वेस्ट मारेटपल्ली में लाइफ स्पैन डायबिटीज़ एंड मेटाबॉलिक क्लिनिक्स की एक ब्रांच का इफ्तिताह किया है और हैदराबाद के पसमानदा इलाकों में बसे गरीबों की सेहत की निगहदाश्त से जुड़ी हुई है। डॉक्टर शोभा देवी नकाना हूँ। मैं एक डायबिटीज़ स्पेशलिस्ट हूँ। डायबिटीज़ स्पेशलिस्ट होते हुए भी मैं ये ब्यूटी पेजेंट्स में पार्टिसिपेट हुई और मिसेस इंडिया की नेशनल पेजेंट विन हो चुके हैं ऑन 16 सितंबर ये साल में। और उसके साथ में मिस एडवेंचर दाइवा का भी टाइटल दिए हुए हैं वहाँ पर। पहले हम मई 1 को मिसेस इंडिया तेलंगाना का विनर हूँ, सुपर क्लासिक विनर। एंड वो टाइम पे मेरे को मिसेस टाइमलेस ब्यूटी की अवार्ड भी आया था। और थैंक यू ऑल वेरी मच फॉर बीइंग हियर। एंड मैं 20 साल इंग्लैंड में काम करके आई हूँ और मैं डायबिटीज़ की स्पेशलिस्ट हूँ। डायबिटीज़ की रिसर्च भी करती हूँ मैं। मेरा रिसर्च इंटरनेशनली आते रहता है। एंड अब दिसंबर में कोरिया में इंटरनेशनल डायबिटिक फेडरेशन में मेरा रिसर्च पब्लिश हो रहा है और मेरे को बहुत सारे अवार्ड्स आए हुए। एक अवार्ड तो प्रेसिडेंट्स अवार्ड जब मैं ट्यूबरकुलोसिस के प्रोजेक्ट्स वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशंस के करते उस वक्त आया है। और रिसेंटली अब्दुल कलाम अवार्ड भी आया है बिकॉज ऑफ माई अचीवमेंट्स in my field of medicine as well as in the other social fields. मैं बहुत से सोशल सर्विस स्पेशली स्लम के चिल्ड्रन के लिए करती हूँ। द डिप्राइव्ड चिल्ड्रन इन द अर्बन स्लम्स, उनके एजुकेशन के लिए, थोड़ा इकोनॉमिक के प्रोग्रेस के लिए आई हेल्प देम अ लॉट। और वुमेन एम्पावरमेंट इज़ अनदर थिंग विच मैं उसके लिए भी वर्क करती हूँ क्योंकि मेरे हिसाब से जब फैमिली में वुमेन स्ट्रांग होते हैं, जब फैमिली भी बहुत अच्छा बढ़ता है, बहुत स्ट्रांग हो जाती है और नेशन स्ट्रांग हो जाता है वंस फैमिली स्ट्रांग। सो दीज आर द थिंग्स आई वर्क रिलेंटलेसली ऑन। सो इसके लिए मेरे को एक इंटरनेशनल अवार्ड आ चुका था
एक वंडर वुमन अवार्ड भी आ चुका था, क्योंकि मैं बहुत डाइवर्स फील्ड्स में वर्क करती हूँ। और लाइक ऐसे अब्दुल कलाम अवार्ड भी मिला था। और इंडियन ग्लोरी की अवार्ड मेरे को 10th ऑफ दिस मंथ मेरे को आने वाला है जयपुर में। और एक अवार्ड मलेशिया में इंटरनेशनल अवार्ड भी दे रहे हैं, जो तेलुगु एसोसिएशन वाले दे रहे हैं। मैं बेसिकली हैदराबाद की हूँ, और मैं इंग्लैंड से आने के बाद अपनी ओल्ड सिटी में बहुत से साल काम करे। वहाँ से बहुत से सोशल सर्विस भी करे थे। और वहाँ पे एक गवर्नमेंट की बहुत टूटा फूटा बिल्डिंग था 1 एकड़ लैंड में। अब कुली कुतुब शाह के हेल्प लेकर वहाँ पे बड़ा सा बिल्डिंग बनवाए थे। तो अब अभी भी बहुत से लोग, बहुत से रिपोर्टर्स जो आने वाले हैं, दे आर फ्रॉम, दे यूज्ड टू पुट इन द पेपर एवरी वीक जब हम ओल्ड सिटी में हैं। वो कंटिन्यू कर रहे हैं हम, हॉस्पिटल में नहीं, लेकिन इन दी एरियाज वेयर आई वर्क एरिया बहुत से सोशल सर्विस करते हैं। एंड में मेरा कॉन्वोकेशन इंग्लैंड में हो रहा है, तो वहाँ पे जा रहे हैं। पहले कोरिया में इंटरनेशनल डायबिटिक फेडरेशन के कॉन्फ्रेंस में मेरा रिसर्च डिस्प्ले हो रहा है। वहाँ पे 2nd to 6th ऑफ दिसंबर में हम वहाँ रहते हैं। फिर 9th ऑफ दिसंबर मलेशिया जा रहे हैं इंटरनेशनल अवार्ड के लिए। फिर 14th ऑफ दिसंबर इंग्लैंड जा रहे हो, क्योंकि वहाँ पे मेरे को इनवाइट करे कॉन्वोकेशन के लिए, ओबेसिटी के कॉन्वोकेशन के लिए। आप डॉक्टर रहने के नहीं थी, मेरी फ्रेंड एक है जो इसमें खींच लिया उन्होंने, कभी से कि बोल रहे हैं नहीं ये फील्ड में भी तुम बहुत मशहूर हो जाते, इसमें आना ही चाहिए। तो उन्होंने मेरे को ये मिसेस इंडिया तेलंगाना के ऑडिशन में बगैर बोले डाल दिए। तो वैसा हम इसके, बट आफ्टर विनिंग दैट टाइटल इसमें भी इंटरेस्ट आ गया मुझे। आप कितने साल से कर रहे हैं? हाँ, ये इसी साल शुरू हुए, इसी साल शुरू हुए। सो आई एम फॉर्चुनेट दैट जो साल में शुरू हुए वहाँ पे आई बिकेम द टोटल विनर इन तेलंगाना, टोटल विनर इन इंडिया। तेलंगाना में कब मिला आपको ये? May 1st। और ये सर मिसेस इंडिया? मिसेस इंडिया 16 सितंबर। ईयर एक्चुअली जब तेलंगाना की जो चल रहा, मेरा यूरोपियन ओबेसिटी सोसाइटी को मेरे को इनविटेशन आया था, जो ब्रिटिश सोसाइटी ओबेसिटी सोसाइटी के प्रेसिडेंट ने बुलाया था। आई वांट यू टू मीट द यूरोपियन सोसाइटी प्रेसिडेंट बोल के। सो आई वाज इन ग्लासगो एट दैट टाइम। जब मेरे फ्रेंड ने वो ज़बरदस्ती किया तो फाइनल्स के कैसा नहीं आते, तो वहाँ से 30th को आके 1st को हम ये पेजेंट में पार्टिसिपेट। नौजवान लड़कियों को क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं लड़कियों की ये मैसेज देना चाहती हूँ कि हर एक लेडी, हर एक यंगस्टर्स अपने अपने जो स्ट्रेंथ्स रहते हैं वो नर्चर करना है, एंड दे हैव टू गेट इट आउट। जब वो करते हैं तो दे हैव अ सेटल फॉर ऑल दीज थिंग्स। एंड नॉट ओनली अब इंडिया में जो है, आई एम अ रोल मॉडल टू अ ग्रेट एक्सटेंट राइट नाउ। एंड मैं मेरे रिसर्च के और मैं डायबिटिक और ओबेसिटी के लेक्चर्स भी देती हूँ इंटरनेशनल फील्ड्स में, दी कॉन्फ्रेंसेस आई गो टू। सो वहाँ पर भी मैं फैलाना चाहती हूँ कि इंडियन लेडीज़ ऐसे स्ट्रांग रहते हैं, ऐसे ब्रिलियंट रहते हैं इन सेवरल फील्ड्स। सो एंड लेडीज़ एज सच ऑल ओवर द वर्ल्ड कैन बी लाइक दिस, बट आई वॉन्ट आवर कंट्री वीमेन टू शाइन एवरीवेयर, खाली अपने कंट्री में नहीं, और अपने हैदराबाद के इलाके के पहले आना है, देन एवरीबॉडी एल्स। स्टेट से विन हुए थे, विनर्स और उनके रनर सब उन लोग आए थे वहाँ से भी। फिर अगेन वी चोज अराउंड 80 पीपल, उन लोगों से विनर्स को चूज़ करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए, और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा, जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।